बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिफ्थ क्लास हमारा फर्स्ट टर्म का उर्दू बी का सिलेबस मुकम्मल हो चुका है। अब हम सेकंड टर्म का उर्दू बी का सिलेबस शुरू करने जा रहे हैं। आज हमारा लेक्चर नंबर 1 है। इस लेक्चर में करवाया गया तमाम काम नीट एंड क्लीन आपने अपनी कॉपी पर लिखना है। उर्दू बी की कॉपी पर, स्कूल की नीट उर्दू बी की कॉपी पर लिखना है और याद करना है। आज हम वाहिद जमा करेंगे पैसा से लेकर जिस्म तक, मुज़क्कर मुअन्नस करेंगे दूल्हा से घोड़ा तक, अल्फाज मुतज़ाद करेंगे आखिरी से उजला तक, अल्फाज मुतरादिफ करेंगे पंछी से इंसार तक, ज़रबुल इमसाल हम करेंगे सफ़ा नंबर 123 से, वो मैं आपको बताऊंगी कितनी हमने करनी है। उसके बाद हम गलत फ़िक्रात करेंगे, इसम की तारीफ़ और इसकी इक़साम करेंगे और दरख्वास्त करेंगे बराए दाखिला स्कूल। लेक्चर को आपने ध्यान से सुनना है और तमाम काम नीट एंड क्लीन आपने अपनी कॉपी में लिखना और याद करना है। अब हम शुरू करते हैं। वाहिद जमा है पहले पैसा, पैसे, ताल्लुक़, ताल्लुकात, तोहफ़ा, तहाइफ़ या तोहफ़े। आप इन दोनों में से एक भी कर सकते हैं। तस्वीर, तस्वीरें, तकरीर, तकरीरें, तकिया, तकिए, टोकरी, टोकरियाँ, जज्बा, जज्बे, जंगल, जंगलात, जिस्म, इज्साम। ये वाहिद जमा आपने याद भी करने हैं और इनको अपनी कॉपी में भी लिखना है। इसके बाद हम आएंगे सफ़ा नंबर 77 पर। हम लोग मुज़क्कर मुअन्नस करेंगे दूल्हा से घोड़ा तक। देखिए, दूल्हा, दुल्हन, सांप, सपनी, जाहिद, जाहिदा, समधी, समधन, शहज़ादा, शहज़ादी, साबिर, साबिरा, तोता, तोती, गुलाम, कनीस, कबूतर, कबूतरी, कुम्हार, कुम्हारी, घोड़ा, घोड़ी। ये आपने याद भी करने हैं मुज़क्कर मुअन्नस और लिखने भी हैं। अब हम करेंगे अल्फाज मुतज़ाद। आखिरी, मुतज़ाद का मतलब आपको पता है उलट। आखिरी, पहला, आसान, मुश्किल, असल, नकल, आका, नौकर, उस्ताद, शागिर्द, अगला, पिछला, इकरार, इनकार, अपना, गैर, उजला, मैला। यहाँ तक आपने इनको याद करना है और अपनी कॉपी में लिखना है, ठीक है। अब हम करेंगे अल्फाज मुतरादिफ। अल्फाज मुतरादिफ के लिए आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 93 निकालेंगी। पंछी, परिंदा, आप ये 2 लफ्ज़ हैं, इनमें से एक कर लें, ठीक है। पेड़, दरख्त, दरख्त कर लें या शजर कर लें, एक कर लें। तेग, तलवार, जुल्फ़िकार। अगर आपको मुश्किल लग रहा है तो आप इन दोनों में से कोई एक लफ्ज़ कर सकते हैं। समर, फल, जबीन, माथा, पेशानी, आप इनमें से भी एक कर सकती हैं। झंडा, परचम, चर्चा, ज़िक्र, शोहरत, मशहूरी, आप ये 3 हैं, इनमें से कोई एक कर लें। राहत, आराम, सुकून, जो भी आपको आसान लगे वो करें आप। इसके बाद है अरजान, सस्ता, अरजान कहते हैं महंगी को। इकट्ठ, मजमा, जलसा, इत्तेहाद। 3 अल्फाज हैं, जो आपको आसान लगे वो आप करें। अल्लाह, खुदा, रब, परवरदिगार, ये भी आपको मैंने पहले ही बार बार बताई जा रही हूँ कि आप जहाँ 3 अल्फाज हैं, ये 2 हैं, आप अपनी मर्ज़ी का जो आपको आसान लगे वो आप कर लें। इंतकाल, रोहलत, तब्दीली, मौत, इंसार, मददगार। यहाँ पर हमारे अल्फाज मुतरादिफ मुकम्मल हो गए हैं। आपने इनको याद करना है और उर्दू बी की कॉपी में नीट एंड क्लीन लिखना भी है। अब हम ज़रबुल इमसाल करेंगे, ठीक है, यानी ऐसी मिसाल या कहावत जो अपने हकीकी मानों में इस्तेमाल नहीं होती, ठीक है। अक्सर हम इन ज़रबुल इमसाल को अपने रोज़मर्रा मामूलात में कोई मिसाल देने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। आज हम करेंगे पत्थर में जोंक नहीं लगती, यानी बुरे आदमी पर नसीहत का असर नहीं होता। जिसकी लाठी उसकी भैंस, ज़बरदस्त आदमी ही गालिब होता है। जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, शेखी बिगाड़ने वाले निकम्मे होते हैं। चिराग तले अंधेरा, गैर लोग फ़ायदा उठाएं और अपने महरूम रहें। चोर की दाढ़ी में तिनका, खताकार अपनी हरकतों से पहचाना जाता है। आज बस इतने ही हम करेंगे, यानी पत्थर में जोंक नहीं लगती, यहाँ से लेकर चोर की दाढ़ी में तिनका यहाँ तक, ठीक है। इनको आपने अपनी कॉपी में लिखना है, उर्दू बी की कॉपी में, और याद करना है। इसके बाद हमारे गलत फ़िक्रात हैं। गलत फ़िक्रात हैं आपकी किताब के सफ़ा नंबर 108 पर। इसमें नंबरिंग हुई भी है, जैसे कि आपको नज़र भी आ रही है। आज हम नंबर 11 से लेकर नंबर 17 तक के गलत फ़िक्रात करेंगे। इसने पानी पीना है, उसे पानी पीना है, अब्बास तालिब इल्म है, अब्बास तालिब इल्म है। अब देखिए यहाँ पर इमला की गलती क्या है कि तालिब जो होता है वो तोई से होता है, वो ते से नहीं होता।
اپنا راہ پکڑو غلط ہے، اپنی راہ پکڑو یعنی راہ کا جو لفظ ہے وہ مؤنث ہے۔ عادل میرا ہم جماعتی ہے، یہ غلط ہے، عادل میرا ہم جماعت ہے۔ آج کی کھیل اچھی نہیں رہی، یہ غلط ہے، آج کا کھیل، کیونکہ کھیل کا لفظ مذکر ہے مؤنث نہیں ہے، آج کا کھیل اچھا نہیں رہا۔ میں نے لاہور جانا ہے، غلط ہے، مجھے لاہور جانا ہے۔ تم کو یہ کام کرنا ہے، تمہیں یہ کام کرنا ہے، یعنی آپ نے آج نمبر 11 تا 17 تک اپنی کاپی میں لکھنا ہے اس کو، اور اس کو یاد کرنا ہے۔ یاد کیا کرنا ہے، آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اس میں مذکر مؤنث کی غلطی آ رہی ہے یا املا کی غلطی آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ غلط فقرات کے بعد اب ہم کریں گے اسم کی تعریف اور اس کی اقسام۔ سب سے پہلے آپ ہیڈنگ لکھیں گی اسم کی تعریف اور اس کی اقسام، اس کے بعد آپ ہیڈنگ لکھیں گی اسم، آگے اس کی تعریف ہوگی وہ کلمہ جو کسی شخص، چیز یا جگہ کا نام ہو اسم کہلاتا ہے، جیسے حامد، انسان، میز، قلم، لاہور، شہر، گاؤں وغیرہ۔ یہ اسم کی تعریف ہے، آپ یہ لکھیں گی۔ اس کے بعد آپ ہیڈنگ لکھیں گی اسم کی اقسام۔ اسم کی 2 اقسام ہیں، اسم نکرہ، اسم معرفہ۔ اسم نکرہ وہ اسم جو کسی عام شخص، جگہ یا چیز کا نام ہو، اسے اسم نکرہ کہا جاتا ہے۔ اسم نکرہ کو اسم عام بھی کہا جاتا ہے، مثلا آدمی، قلم، شہر وغیرہ۔ اس کے بعد آپ لکھیں گی ہیڈنگ اسم معرفہ، وہ اسم جو کسی خاص شخص، جگہ یا چیز کا نام ہو اسم معرفہ کہلاتا ہے، اسے اسم خاص بھی کہا جاتا ہے، مثلا حامد، کراچی، لاہور وغیرہ۔ اسم کی تعریف اور اقسام جو ہیں اگر آپ نے اپنی کتاب پر دیکھنی ہے تو یہ آپ کی کتاب پر صفحہ نمبر 21 جو ہے، صفحہ نمبر 21 پر بھی موجود ہیں، ٹھیک ہے، لیکن میں نے اس میں تھوڑی سی تبدیلی کے بعد آپ کو یہ کام لکھوایا، ٹھیک ہے۔ اب ہم کریں گے درخواست برائے داخلہ اسکول، یہ آپ کی کتاب پر صفحہ نمبر 134 پر موجود ہے، لیکن آپ نے اس درخواست میں جو پیٹرن لکھا ہوا ہے اس کو فالو نہیں کرنا، آپ نے وہ پیٹرن فالو کرنا ہے جو میں ابھی آپ کو بورڈ پر بتاؤں گی۔ اب ہم کریں گے درخواست برائے داخلہ اسکول، لیکن درخواست کرنے سے پہلے میں آپ کو سمجھا دوں کہ آپ نے اس پیٹرن کو فالو کرنا ہے، آپ نے بک کو فالو نہیں کرنا۔ سب سے پہلے آپ لکھیں گے بخدمت جناب پرنسپل صاحب گورنمنٹ ہائی اسکول، اسکول کے بعد کوما ہے، لاہور کے آگے کچھ نہیں ہوگا، پھر جناب عالی، پھر یہ علامت ندبہ۔ اس کے بعد جب آپ کی درخواست کا اختتام ہو جائے گا تو الارز کی ہی دائیں جانب آپ نے لکھنی ہے تاریخ 25، جیسے آج 25 جولائی ہے تو میں نے 25 لکھا ہے، آپ نے 25 کے بعد بیچ میں یہ اردو والا ختمہ لگانا ہے، یہ دیکھیں جولائی 2020 اور آگے حمزہ، اس کے بعد الارز، نام، الف ب ج اور جماعت۔ آپ نے جب اب کاپی میں یہ اپلیکیشن لکھنی ہے تو آپ نے اس پیٹرن کو فالو کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ آئیں گے اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 134 پر، آپ کی درخواست شروع ہوگی۔ مؤدبانہ گزارش ہے کہ میں نے جماعت پنجم کا امتحان پاس کر لیا ہے، میرے نمبر بہت اچھے آئے ہیں اور مجھے تعلیم حاصل کرنے کا بہت شوق ہے، مہربانی فرما کر مجھے اپنی اسکول میں جماعت ششم میں داخلے کا حکم فرما کر ممنون فرمائیں۔ اگر آپ کو ممنون جو ہے یہ مشکل لگے تو آپ اسے کٹ کر کے اوپر لکھ لیں، جاری۔ اب آپ کی لائن ہوگی مہربانی فرما کر مجھے اپنے اسکول میں جماعت ششم میں داخلے کا حکم جاری فرمائیں۔ جماعت پنجم کا سرٹیفکیٹ اور دیگر ضروری کاغذات درخواست کے ساتھ منسلک ہیں، این نوازش ہوگی، اس کے بعد الارز، اور اس طرف آپ نے تاریخ لکھنی ہے جیسے کہ میں نے آپ کو بورڈ پر بھی لکھ کے بتایا ہے، جہاں الارز ہوگا اس کے ساتھ ہی دائیں طرف آپ نے تاریخ لکھنی ہے، نام الف ب ج اور جماعت آپ نہیں لکھیں گی اس میں، ٹھیک ہے۔ یہاں جو بھی لکھا ہے آپ نے یہ نہیں لکھنا، جیسا کہ آپ کو بورڈ پہ نظر آ رہا ہے میں نے یہاں جماعت پنجم لکھا ہے، لیکن جب اگلی درخواست ہم کریں گے اس میں جماعت لکھیں گے، لیکن اس درخواست میں آپ صرف نام الف ب ج لکھیں گی، آپ جماعت نہیں لکھیں گی۔ یہاں ہمارا لیکچر نمبر 1 ختم ہو گیا ہے، آپ نے اس لیکچر کو دھیان سے سننا ہے اور اس میں کروایا گیا تمام کام آپ نے اپنی اردو بی کی اسکول کی نیٹ کاپی پر لکھنا اور یاد کرنا ہے۔ شکریہ۔